Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum to all of you. Subject Social Study, chapter number 3rd for class 6. Today is our topic Society. तो स्टूडेंट्स, सोसाइटी को हम सिंपल वर्ड्स में ऐसे बयान करेंगे कि ज़्यादा लोगों का मजमा हो जो मिलकर रहते हो एक एरिया में, तो उसको सिंपली हम सोसाइटी कहेंगे। उसके बाद सोसाइटी के कुछ टाइप्स हैं, उनको बयान करेंगे हम। नंबर फर्स्ट, हंटिंग एंड गैदरिंग सोसाइटी। नंबर 2, पेस्टोरल सोसाइटी। नंबर 3, हॉर्टिकल्चरल सोसाइटी। नंबर 4, एग्रीकल्चर सोसाइटी। नंबर 5, इंडस्ट्रियल सोसाइटी। नंबर 6, मॉडर्न एंड पोस्ट मॉडर्न सोसाइटी। तो सबसे पहले जो टाइप है हंटिंग एंड गैदरिंग सोसाइटी, उस पर बात करते हैं। हंटिंग एंड फूड गैदरिंग सोसाइटी। जब हम इस सोसाइटी के बारे में बात करते हैं तो इनका असल जो रहने सहने का तरीक़ेकार था, ये लोग क्या करते थे, इनका गुजारा जो है वो शिकार के ज़रिए ही होता था। शिकार करने के बाद ये अपनी ज़रूरतें पूरी करते थे। जानवर वगैरह जिसमें हो गए उनका ये शिकार करते थे और जंगलात में ये रहते थे, और फल वगैरह जो है उन पर ही पूरा जो इनका गुजारा होता था। और ये क्या करते थे कि सर्दियों के टाइम के लिए कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें बचा के रखते थे ताकि वो सर्दियों में उन्हें काम आए। उसके बाद नंबर 2 पर है पेस्टोरल सोसाइटी। जब हम इस सोसाइटी के बारे में बात करते हैं तो इंसान उस वक्त शिकार के ही ज़रिए से अपना गुज़र सफ़र चलाता था, वो शिकार करते थे। अनफॉर्चुनेटली कभी कभार उन्हें शिकार मिलता था, कभी नहीं मिलता था। तो इस हवाले से जब पेस्टोरल सोसाइटी में जो लोग थे उन्होंने क्या किया कि कुछ जानवरों को जो है वो पकड़कर पालना स्टार्ट कर दिया। फिर क्या हुआ, जब उन्होंने जानवरों को पालना स्टार्ट कर दिया तो जानवर ज़्यादा होते गए। फिर उनका वो दूध भी इस्तेमाल करने लगे और वक्त आने पर उन्हें ज़िबा करके उनका गोश्त भी इस्तेमाल करते रहे। ये थी पेस्टोरल सोसाइटी। अब नंबर 3 पर जो है उसके बारे में बात करते हैं। नंबर 3 पर जो सोसाइटी है उसके कहते हैं हॉर्टिकल्चरल सोसाइटी। अच्छा, जब हम इस सोसाइटी के बारे में बात करते हैं तो इंसान ने ऑब्ज़र्व किया कि जो फल वगैरह हैं, क्योंकि जंगलात में तो वो लोग रहते थे, जो फल वगैरह हैं, जो उनके पेड़ वगैरह हैं, तो उनके आज जब बीज गिरता था ज़मीन पर तो वहाँ से एक पौधा तैयार हो रहा है। तो जब उन्होंने ये वाली चीज़ देखी तो उसके बाद अपनी थिंकिंग के ज़रिए वहाँ से बीज लिया और एक मखसूस जो जगह जहाँ पर वो रहते थे वहाँ पर बीज लगाना स्टार्ट कर दिया। मतलब अपने हाथों से कल्टीवेशन स्टार्ट कर दी। उन्होंने क्या है वो प्लांट्स उगाना शुरू कर दिए। ये थी हॉर्टिकल्चरल सोसाइटी, जो स्टार्टिंग की कल्टीवेशन की लोगों ने अपने हाथों से। अब नंबर 4 की तरफ चलते हैं। नंबर 4, एग्रीकल्चरल सोसाइटी। अब जब एग्रीकल्चरल सोसाइटी के बारे में हम बात करेंगे, क्योंकि पीछे जो हम पढ़ के आए नंबर 3 पर, लोगों ने क्या किया, जो अपने हाथों से कल्टीवेशन स्टार्ट कर दी थी। अब इंसानों ने एक और चीज़ पर भी सोचना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ती हुई जा रही थी तो उनकी नीड भी ज़्यादा हो रही थी। अब पॉपुलेशन के हवाले से उन्होंने सोचा कि हम अगर इस तरीके से ये वाली कल्टीवेशन करेंगे तो हम जो अपनी नीड्स है वो पूरी नहीं कर पाएंगे। फिर उन्होंने क्या किया, जो मशीन्स वगैरह थी उनको इस्तेमाल किया।
اور اس کے بعد یہ جو اپنی نیڈس تھی وہ پوری کر پائے. اسی لیے اس کو ایگریکلچر سوسائٹی بھی کہا جاتا ہے. انہوں نے مشین کے ذریعے سے کام لیا اور زیادہ تر جو پلانٹس وغیرہ تھے یہ کلٹیویشن کا کام تیزی سے کیا تاکہ جو ان کی ضرورتیں تھی اکارڈنگ ٹو پاپولیشن کے حوالے سے، کیونکہ پاپولیشن بڑھ رہی تھی، ان نیڈس کو پورا کرنے کے لیے انہوں نے یہ والی چیزیں کی. اب نمبر 5 پر چلتے ہیں. نمبر 5 پر ہے انڈسٹریل سوسائٹی. جب ہم انڈسٹریل سوسائٹی کے بارے میں بات کریں گے تو یہاں پر ایک چیز یاد رکھیں جو پیچھے نمبر 4 پر ہم پڑھ کے آئے ہیں. لوگوں نے کیا ہے مشینز کے ذریعے اس کو استعمال کیا کلٹیویشن میں، تو کلٹیویشن کا نظام جو ہے وہ تیزی سے بڑھنے لگا. اب انڈسٹریل سوسائٹی وہاں پر کیا ہوا کہ موقع فراہم ہوا تاکہ انڈسٹریز اور زیادہ مشینیں پیدا کی جائیں تاکہ ہم اس کام کو اور زیادہ تیزی سے کر سکیں. تو نمبر 5 پر جو انڈسٹریل سوسائٹی ہے تو یہ والا سسٹم اسٹارٹ ہوا اور انڈسٹریز کے ذریعے اور زیادہ مشین گریز وغیرہ آتی رہیں اور پھر انسان اپنا جو کام ہے وہ تیزی کے حساب سے کرنے لگے. یہ تقریباً زیادہ پرانی بات نہیں ہے، یہ تقریباً 300 سال پہلے انڈسٹریل سوسائٹی کے حوالے سے بات آتی ہے. لاسٹ نمبر 6 پر جو ہے اس کی طرف ہم چلیں گے. نمبر 6 پر ہے ماڈرن اینڈ پوسٹ ماڈرن سوسائٹی. اچھا، اس کے بارے میں جب ہم بات کریں گے تو یہ جو ہے وہ 1950 یہاں سے یوں سمجھو کہ اس کی سٹارٹنگ ہوئی. جب ہم دیکھیں گے کہ ورلڈ وارز ہوئی، 2 ورلڈ وار جس میں بہت زیادہ نقصانات ہوئے. ورلڈ وار کے ٹائم پیریڈ میں تو جو ہٹلر تھا اس نے ایک کام کیا تھا، آلموسٹ جو ہے 1 کروڑ مردوں کا قتل کر دیا تھا. اب وہاں پر جو خواتین تھی وہ بیوہ ہو گئی اور جو سسٹم تھا کام کرنے کا وہ مرد ہی کرتے تھے. اب ان عورتوں نے کیا کیا، اپنے بچوں کو پالنے کے لیے انہوں نے فیکٹریز میں کام کرنا اسٹارٹ کر دیا. اس دور میں بھی بہت زیادہ ڈیولپمنٹ ہوئی، اسی لیے یہاں پہ ماڈرن اینڈ پوسٹ ماڈرن سوسائٹی کے نام دیے گئے ہیں. اس دور میں بہت زیادہ ڈیولپمنٹ ہوئی، لیکن آج سے 70 سال جب ہم پیچھے جائیں گے تو ہمارے پاس وہ والی ایڈوانس ٹیکنالوجی نہیں تھی، جیسے جہاز وغیرہ ہو گئے، ٹرینز، اور یہ نئی جو ایڈوانس ٹیکنالوجی ہیں یہ والی چیزیں نہیں تھی. تو ہم اس کو اتنا ترقی یافتہ جو سوسائٹی اس وقت نہیں کہہ سکتے تھے جو آج ہمارے پاس چیزیں ہیں. تو اسی لیے نمبر 6 کو ماڈرن اینڈ پوسٹ ماڈرن سوسائٹی کہا جاتا ہے. آج ہم نے سوسائٹی کے بارے میں جانا اور اس کے ٹائپس. اب آپ اسٹوڈنٹس کا کام یہ ہے کہ آپ ان ساری چیزوں کو اپنی نوٹ کاپی پر نوٹ کریں گے، ان ساری ڈیٹاز کو. نیکسٹ لیکچر میں جب ہم ایکسرسائز سولو کریں گے تو اس میں یہ ساری چیزیں آپ کو کام آئیں گی. ٹل دین